अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे आओ बच्चों मिलके खेले सुन्नते भी हम सीखे देखो मजा आ रहा है कितना आओ सब अच्छे बच्चे आओ सब अच्छे बच्चे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़े क़ियामत के दिन मैं उससे मुसाफ़हा करूँगा यानी हाथ मिलाऊँगा। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, सबसे पहले आपको हमारे बहुत ही प्यारे प्रोग्राम अच्छे बच्चे में खुश आमदीद कहते हैं। बच्चों, हमारे प्रोग्राम का नाम क्या है? जी हाँ, इस प्रोग्राम के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ होते हैं यहाँ प्यारे प्यारे से बच्चे होते हैं और छोटे बच्चे भी होते हैं, और साथ साथ हमारे साथ छोटी छोटी बच्चियाँ भी होती हैं, मुन्नियाँ भी होती हैं। और इस प्रोग्राम के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत ही अच्छी अच्छी बातें सीखते हैं, क्योंकि किड्स मदनी चैनल बच्चों को सिखाता है बहुत ही प्यारी प्यारी अच्छी अच्छी बातें, दीन इस्लाम की बहुत ही खूबसूरत बातें। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इस प्रोग्राम के अंदर जो यहाँ बच्चे हमारे साथ मौजूद हैं, इनको भी तवज्जो के साथ शिरकत करनी है, बातें नहीं करनी है, और जो बातें सीखनी हैं इंशाअल्लाह उन पर क्या करेंगे, उन पर जैसा कि हमने प्रोग्राम के शुरू में एक बात सीखी कि वो बात ये है बच्चों कि जो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 50 बार दुरूद पाक पढ़े। कितनी बार? जो एक दिन में 50 बार दुरूद पाक पढ़ेगा उसको क्या बरकत मिलेगी कि क़यामत के दिन अल्लाह के प्यारे हबीब हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे मुसाफ़हा यानी हाथ मिलाएंगे। तो अल्लाह करे कि हमें भी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हाथ मिलाने के शरफ़ मिल जाए, तो इंशाअल्लाह उनके हाथ भी थामेंगे, हाथ चूमेंगे भी इंशाअल्लाह, और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम पे करम फरमाएंगे और हमारी शफाअत फरमा के हमें जन्नत में भी दाखिला करवा देंगे इंशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, आज की अच्छी बात, पहली बात क्या है कि हमें रोज़ाना दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। हमें रोज़ाना, जैसे हम रोज़ नाश्ता करते हैं, रोज़ दोपहर का खाना खाते हैं, रोज़ रात का खाना खाते हैं, स्कूल जाते हैं, मदरसे जाते हैं, तो जिस तरह हमारे बहुत सारे काम रोज़ के हैं, नमाज हम रोज़ पढ़ते हैं, तो प्यारे बच्चों ऐसे ही हमें दुरूद पाक भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रोज़ पढ़ना चाहिए। अच्छा, एक और चीज़ हो सकती है कि दुरूद पाक तो पढ़ें लेकिन साथ में एहतिमाम के साथ पढ़ें। जैसा कि कोई ख़ास टाइम बांध लें कि उस टाइम में सिर्फ दुरूद पाक पढ़ना है, तो इससे क्या हो जाएगा, हमारी पाबंदी हो जाएगी। जैसे कि नमाज़ पढ़ी, नमाज पढ़ने के बाद दुरूद शरीफ पढ़ लें 50 बार, तो हर नमाज के बाद भी अगर 50 बार पढ़ेंगे तो कितने हो जाएंगे? ये कितनी नमाजें हैं दिन में? 5। तो 4 नमाजों के कितने हुए? 200, और 5 नमाजों के कितने हो गए? 250। तो अगर हम हर नमाज के बाद भी 50 बार पढ़ेंगे तो दिन भर में हमारे 250 दुरूद पाक हो जाएंगे। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इस प्रोग्राम के अंदर हम आपसे एक सवाल भी करते हैं, और आज का जो सवाल है बहुत ही प्यारा सवाल है।
تو بچوں آپ کو سننا ہے لیکن آپ کو جواب نہیں دینا ہے. یہ جواب کون دیں گے ہمیں؟ جو ہمیں مدنی چینل پہ بچے دیکھ رہے ہیں. جی ہاں پیارے بچوں، یہ سوال آپ کے لیے ہے. آج کا سوال بہت ہی آسان سوال ہے. اور بچوں وہ سوال یہ ہے کہ پانی تو ہم پیتے ہی ہیں، پانی پینے کے بعد ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ پانی پینے کے بعد ہمیں، ارے جواب نہیں دینا آپ کو. آپ جواب دیں گے تو جو بچے مدنی چینل پہ دیکھ رہے ہیں وہ سن لیں گے، ہو سکتا ہے سن لیں اور پھر وہ سن کر جواب دے دیں. پانی پینے سے پہلے کیا پڑھنا چاہیے یہ سوال نہیں ہے، بلکہ سوال یہ ہے کہ پانی پینے کے بعد کیا پڑھنا چاہیے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، اس پروگرام کے اندر الحمدللہ ہم مختلف سیگمنٹس بھی شامل کرتے ہیں، اور اس پروگرام کے اندر ہمارا ایک سیگمنٹ ہوتا ہے بچوں، وہ ہے کہانی. کیا نام ہے اس کا؟ کہانی. تو بڑھتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کہانی. اچھے پیارے بچے، اچھے پیارے بچے. پیارے بچوں، آج کی ایک کہانی جو ہم آپ کو سنائیں گے بہت ہی پیاری سی کہانی ہے. تو آپ کو توجہ کے ساتھ وہ کہانی سننی ہے، اور بچیوں آپ کو بھی سننی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس کہانی کے بعد میں آپ سے کچھ سوالات بھی کروں. تو کون کون توجہ کے ساتھ یہ کہانی سنے گا انشاءاللہ؟ ہاتھ اٹھائیں گے؟ ارے واہ بھائی واہ، ماشاء اللہ. چھوٹے بچوں نے بھی ہاتھ اٹھائے ہیں، بڑوں نے بھی ہاتھ اٹھائے ہیں، اور بچوں نے بھی ہاتھ اٹھائے ہیں. تو پیارے بچوں آج کی کہانی یہ ہے، ایک شخص تھا، اس کے 3 بیٹے تھے، اور وہ جو شخص تھا وہ تینوں سے بڑی محبت کرتا تھا. اب ایک دن اس نے کیا کیا کہ اس نے 3 سیب اٹھائے، 3 ایپل اٹھائے، اور تینوں کو بلایا اور سب کو ایک ایک سیب دیا، اور کہا کہ یہ سیب لو اور ایسی جگہ جا کے کھانا ہے جہاں تمہیں کوئی بھی نہ دیکھ سکے. اب وہ 3 سیب 3 بچوں نے لیے، ایک یہاں نکل گیا، ایک وہاں نکل گیا، ایک یہاں نکل گیا. اب اگلا دن جب آیا تو ان کے والد صاحب نے تینوں بچوں کو بلایا. ایک سے پوچھا کہ بیٹا آپ نے وہ سیب کہاں کھایا؟ اس نے کہا ابو میں تو بہت دور چلا گیا تھا، اور وہاں جا کے میں نے لوگوں کو دیکھا ادھر ادھر، مجھے کوئی نظر نہیں آیا. پھر میں ایک درخت کے پیچھے گیا اور میں نے وہاں چھپ کر اس سیب کو کھا لیا، مجھے کسی نے بھی نہیں دیکھا. اچھا دوسرے سے پوچھا کہ آپ نے وہ سیب کہاں کھایا؟ اس نے بولا کہ ابو میں گھر کے اندر گیا اور دوسری منزل چلا گیا، دوسرے فلور پہ، وہاں گیا، میں نے گیٹ کھولا، پھر میں اندر گیا، اندر جو دوسرا کمرہ تھا پھر میں اس میں گیا اور میں نے اس گیٹ کو لاک لگا دیا، اور کمرے کے اندر بھی اندھیرا اندھیرا تھا، میں نے لائٹ بھی بند کر دی. پھر میں نے اس سیب کو کھایا، مجھے سیب کھاتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا. اب جو ابو تھے انہوں نے تیسرے بیٹے کو بلایا اور پوچھا کہ بیٹا آپ نے سیب کہاں کھایا؟ تو اس نے کہا کہ ابو میں نے وہ سیب لیا اور میں پہلے میں جگہ پہ گیا میدان میں اور وہاں چھپ کے کھانے لگا، لیکن پھر میرے دل میں خیال آیا کہ یہاں تو نہیں. پھر میرے دل میں خیال یہ آیا کہ میں کہیں بھی چلا جاؤں گا، میں کہیں چھپ جاؤں، کمرے کے اندر چلا جاؤں، درخت کے پیچھے چلا جاؤں، میں کہیں گھر میں چلا جاؤں، میں کہیں بھی چلا جاؤں، میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے، میں اس سے چھپ نہیں سکتا. تو اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا اور وہ سیب ابو کے سامنے کر دیا کہ ابو میں نے سیب نہیں کھایا، کیونکہ میں جہاں بھی جا رہا تھا وہاں اللہ مجھے دیکھتا ہے، کیونکہ اللہ پاک تو ہر بندے کو دیکھتا ہے. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، یہ ایک کہانی تھی، ایک فرضی کہانی تھی، لیکن اس کہانی میں ایک ہمارے لیے سبق ہے. وہ سبق کیا ہے؟ ایک لیسن ہے، ایک نصیحت ہے ہمارے لیے. وہ نصیحت یہ ہے کہ ہم جہاں بھی ہوں، ہم جہاں بھی ہوں بچیوں، ہم جہاں بھی ہوں، ہمیں اللہ پاک دیکھتا ہے، ہمیں اللہ پاک دیکھتا ہے. تو ہمیں کوئی بھی برا کام نہیں کرنا چاہیے. اگر ہم اسکول میں ہیں تو وہاں بھی برا کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ پاک ہمیں دیکھ رہا ہے.
اگر ہم مدرسے میں ہیں تو ہمیں وہاں بھی برا کام نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ وہاں بھی اللہ پاک ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ پاک ہمیں ہر جگہ دیکھ رہا ہے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آئیے آپ کی کال پروگرام میں شامل کرتے ہیں۔ جی میرا نام محمد احمد ہے، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ مجھے آپ کا پروگرام اچھے بچے بہت اچھا لگتا ہے۔ میں آج آپ کو اپنے سیگمنٹ شجاع عالیہ قادریہ میں سے کچھ بتاتا ہوں۔ شجاع عالیہ قادریہ کی چھٹے شعر کا پہلا مصرع: بید شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا۔ اس شعر کے اندر حضرت ابو بکر شبلی کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ حضرت سیدنا شیخ ابو بکر شبلی کی پیدائش بغداد کے نواحی علاقے سامرا میں ہوئی۔ آپ کا نام جعفر اور کنیت ابو بکر ہے۔ آپ احمد علی کا وصال 27 ذوالحجۃ الحرام 88 برس کی عمر میں ہوا۔ آپ کا مزار بنانوار بغداد میں سامرا کے مقام پر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری باتیں آپ نے ہمیں بتائی ہیں، کیونکہ ہمارا پروگرام کا نام بچوں کیا ہے؟ اچھے بچے۔ تو اچھی اچھی باتیں بچے ہمیں کال کر کے بتاتے ہیں۔ آپ نے حضرت ابوبکر شبلی علیہ رحمہ کے بارے میں بتایا ہے، اللہ پاک قبول فرمائے۔ جی نیکسٹ کال۔ میں محمد سائم رضوان ہوں، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ عربی میں اپنا نام کیسے بتاتے ہیں۔ پیارے بچوں، یہ میں نے تھرسڈے کو بھی یاد کرایا تھا، تو آج میں اس کا ریویژن کراؤں گا۔ جیسے میرا نام محمد سائم رضا ہے تو میں کہوں گا اسمی محمد سائم رضا، مینس میرا نام محمد سائم رضا ہے۔ آئے مل کے پڑھتے ہیں: حمزہ سین زیر اس میم یا زیر می، اسمی مینس میرا نام، اسمی مینس میرا نام۔ اب آپ لوگوں نے اپنا نام بتانا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ ماشاء اللہ بھائی، ماشاء اللہ، آپ نے تو بہت ہی پیاری کال کی ہے اور ایک نئی چیز ہمیں سکھائی ہے۔ بچوں کیا سکھایا ہے انہوں نے ہمیں کال کے ذریعے؟ کون بتائے گا آپ میں سے؟ جی چلیں آپ بتائیں، مائک جن کے پاس ہے۔ جی کیا بتایا انہوں نے کال کر کے؟ کہ اپنا نام بتانے کے لیے تو بولے تو اسم، جیسے میرا نام عفان ہے تو میں بولوں گا اسم عفان۔ یعنی یہ کون سی زبان میں بتایا انہوں نے؟ چائنیز زبان میں بتایا ہے، انگلش زبان میں بتایا ہے نام بتانے کا طریقہ؟ عربی۔ عربی زبان میں۔ جی ہاں پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، ہمیں جو کال کی ہے انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ عربی کے اندر ہم اپنا نام کیسے بتا سکتے ہیں، کیونکہ عربی زبان کس کی زبان ہے؟ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اور پیارے بچوں قرآن کس زبان میں ہے؟ سب مل کے بتائیں۔ قرآن کس زبان میں ہے؟ اچھا یہ بتائیں کہ جنت میں جو زبان بولی جائے گی وہ زبان کون سی ہوگی؟ عربی۔ تو پیارے بچوں عربی زبان ہے ہمارے عربی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی ہے اور ان کی زبان سے بھی محبت ہے۔ تو ہم نے جو چیز سیکھی ہے اس کو ہم بھی دہراتے ہیں تاکہ ہمیں بھی یاد ہو جائے۔ یعنی مائی نیم انگلش میں کہتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں میرا نام، تو عربی میں کیسے کہیں گے؟ اسمی۔ سب مل کے بولیں، بچے مل کے بولیں، آواز سے بولیں۔ چلیں دیکھتے ہیں یہاں والوں کی آواز تیز آتی ہے یا آپ لوگوں کی یا بچیوں کی؟ چلیں پہلے آپ بولیں گے زور سے۔ ارے واہ ماشاء اللہ، چلیں اب آپ بتائیں۔ ماشاء اللہ، اب بچیاں بولیں گی ماشاء اللہ۔ تو اسمی کا مطلب میرا نام، اس کے بعد اب آگے اپنا نام بتا دیں گے۔ جیسے کسی کا نام حمزہ ہے تو وہ کہے گا اسمی حمزہ۔ تو سب مل کے اپنا نام بتائیں عربی کے اندر۔ ہاں سب اپنا نام بتائیں گے نا۔ چلیے دوبارہ، آپ کا نام کیا ہے عربی میں بتائیں گے؟ اور پیارے بچوں ہمارے پاس الحمدللہ مختلف سیگمنٹس بھی ہوتے ہیں اور آپ کی کالز بھی آئی ہوئی ہیں، تو اگلی کال شامل کرتے ہیں۔ جی میرا نام حفظہ ہے، میں کراچی سے بات کر رہی ہوں۔ جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے، یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے۔ آمین آمین۔ اللہ پاک ہمیں بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ جی اگلی کال۔ میرا نام مبشر ہے، میں آپ کو آج سورۃ الاخلاص سناؤں گا۔ اعوذ باللہ من
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक आपको हाफिज़ कुरान बनाए। बच्चे ने अपने अंदाज़ में कुरान पाक की सूरत सुनाई है और कुछ गलतियां तो होंगी, लेकिन बच्चे हैं, अपने अंदाज़ में बच्चों का अंदाज़ होता है सुनाने का, बयान करने का। अल्लाह पाक इनको मज़ीद बरकत अता फ़रमाएँ। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे पास मुख्तलिफ़ सेगमेंट होते हैं इस प्रोग्राम के लिए, और इस प्रोग्राम का नाम बच्चों क्या है? तो अच्छे बच्चे बनाने के लिए किड्स मदनी चैनल लाया है हमारे लिए मुख्तलिफ़ पोएम्स। तो शामिल करते हैं अपने प्रोग्राम के अंदर पोयम। अच्छे प्यारे बच्चे, अच्छे प्यारे बच्चे। Don't make a noise. शोर ना करो, शोर ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। गली में शोर मचाने से, रात में सबको जगाने से, गली में शोर मचाने से, रात में सबको जगाने से, किसी की भी नींद खराब ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। शोर से होती टेंशन है, ये भी एक पोल्यूशन है। शोर से होती टेंशन है, ये भी एक पोल्यूशन है। घर वालों को ज्यादा परेशान ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। Don't make noise, don't make noise. शोर ना करो। Don't make a noise. माशाअल्लाह, सब मिलके क्या बोलेंगे? माशाअल्लाह। गुलाम मुश्तबा भाई ने माशाअल्लाह बहुत ही प्यारी पोयम सुनाई है। अच्छा, किस किस को ये पोयम समझ में आई है कि इसमें क्या बात सिखाई गई है? आप लोगों को समझ में भी आई है? चले पूछते हैं बच्चों से कि इनको इस पोयम में क्या समझ में आया, यानी आपको क्या सीखने को मिला इस पोयम से, आप बताओगे? चलो। शोर ना मचाएं। शोर ना मचाएं। शोर मचा के, शोर कहाँ कहाँ मचाया जाता है? जैसे कि कौन बताएगा आप में से? जी, गली में। खड़े हो के बताएं जी। गली में शोर। अच्छा, ये बोलेंगे गली में शोर, आप सब बोलेंगे नहीं मचाना चाहिए। ठीक है, चलें दोबारा बोलेंगे खड़े होके। गली में शोर। दोबारा। गली में शोर नहीं मचाना चाहिए। दोबारा, गली में शोर नहीं। अच्छा, और कहाँ शोर मचाया जाता है? आप बताएंगे जी, खड़े होके बताएं। घर में। अब आप बोलेंगे घर में शोर नहीं, और सब बोलेंगे मचाना चाहिए। जी, घर में शोर नहीं मचाना चाहिए। घर में शोर नहीं मचाना। अच्छा, बाद बच्चे स्कूल के अंदर भी शोर कर रहे होते हैं, टीचर पढ़ा रहे होते हैं और बच्चे शोर कर रहे होते हैं। और कहाँ शोर बचाते हैं बच्चे? कौन बताएगा आप में से? क्लास में बच्चे शोर मचा रहे होते। क्लास में मचाते हैं। और कहाँ मचाते हैं? कोई बताएगा आप में छोटे बच्चों में से, बच्चियों में से? चलें आप बताएंगी। और कहाँ बच्चे शोर मचाते हैं? मदरसे में। मदरसे में बच्चे शोर मचाते हैं। और बच्चे मचाती हैं शोर? अच्छा, जो बच्चियाँ अच्छी बच्चियाँ नहीं होती होंगी वो शोर मचाती होंगी ना। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हमें जहाँ हम जाएं वहाँ पर अच्छे अंदाज में रहना चाहिए। बाद बच्चे शादियों में जाते हैं, अम्मी उनको लेके जाती हैं, अब्बू उनको लेके जाते हैं, वो वहाँ पर भी क्या करते हैं, हॉल के अंदर भी शोर मचाते रहते हैं, यहाँ भागे वहाँ भागे, ये गिराया वो गिराया। तो ऐसे बच्चे अच्छे बच्चे नहीं होते। अच्छे बच्चे वो होते हैं जो अच्छे काम करते हैं और अम्मी अब्बू का नाम करते हैं। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमें अच्छा बच्चा बनना है, आपको अच्छा बच्चा बनना है और बुरा बच्चा नहीं बनना। जी, कॉल शामिल करते हैं। मेरा नाम नूर फातिमा है। आप सब कैसे हैं? आज मैं आपको दरूद पाक सुनाऊंगी। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह मुस्तफा के कदमों में मौत दे दे अल्लाह मुस्तफा के कदमों में मौत दे दे मदफन बने हमारा सरकार की मदीना आमीन जज़ाकल्लाहु खैरा आमीन दावत इस्लामी जिंदाबाद जिंदाबाद माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आपको और मज़ीद बरकतें अता फरमाए। माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा दरूद पाक भी आपने सुनाया और माशाअल्लाह आपने बहुत प्यारा शेर भी सुनाया और बहुत प्यारी दुआ भी की है। इन्होंने दुआ क्या की है कि अल्लाह पाक हमें मदीने पाक में मौत अता फरमाए, मदीने पाक में हमारा दफन हो, हमारी तदफीन हो। तो प्यारे बच्चे और किड्स मदीने चैनल के नाजरीन, तो हमारे प्रोग्राम के अंदर मज़ीद कॉल भी आपकी शामिल करते हैं। जी मेरा नाम अब्दुल मनान है, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब है अल्हम्दुलिल्लाह। आपने हमारे सवाल के जवाब दिया कि पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। आपका जवाब दुरुस्त है माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चे क्या पढ़ना चाहिए पानी पीने के बाद? माशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम मिशकात फातिमा है, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। आज के सवाल का जवाब है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह आपने भी सवाल का जवाब दिया कि पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ना चाहिए। आपका जवाब भी दुरुस्त है माशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम जवेरिया तारिया है, मैं मोज़म्बिक से बात कर रही हूँ। पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ना चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैरा। माशाअल्लाह आपने भी सवाल का जवाब दिया कि पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। आपका जवाब भी दुरुस्त है। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आइए बढ़ाते हैं अपने प्रोग्राम को मज़ीद आगे और शामिल करते हैं एक बहुत ही प्यारा सा सेगमेंट। और उस सेगमेंट में हमारे साथ होंगी प्यारी प्यारी बच्चियाँ। तो उस सेगमेंट का नाम है स्टेप बाय स्टेप। जी अच्छे प्यारे बच्चे, अच्छे प्यारे बच्चे। तो अब हमारे साथ हैं दो प्यारी प्यारी बच्चियाँ। और बच्चियों आपको क्या करना है, आपको यहाँ खड़ा होना है। जो मदनी चैनल पे हमें देख रहे हैं उसका फॉर्मेट हम आपको बताते हैं। और बच्चों यहाँ जो बच्चे मौजूद हैं आपको भी तवज्जो करनी है कि ये हो क्या रहा है, ये दोनों बच्चियों को यहाँ क्यों खड़ा किया गया है और ये क्या हमें सिखाएंगी। असल तो ये सिखाने के लिए यहाँ पर आई हैं। हम करेंगे इनसे कुछ सवालात। और एक बच्ची का नाम है, क्या नाम है आपका? जुनेरा। माशाअल्लाह आपका नाम क्या है? जुनेरा। आपका नाम? माहिना तारिया। अच्छा माइक आप पकड़ेंगे जी, एक माइक और आप दे दें माइक। जी जी ये लीजिए। अच्छा माहिन कौन है आप में से? आप है। और जुनेरा कौन है आप में से? आप हैं माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों इनसे की जाएंगे कुछ सवालात, एक एक सवालात किए जाएंगे। जो जवाब देता रहेगा वो आगे बढ़ता रहेगा, जो जवाब देता रहेगा वो आगे बढ़ता रहेगा। अच्छा आपको सवालात भी सुनने हैं और बच्चियों आपको भी सुनने हैं और जवाबात भी सुनने हैं। देखिए कि ये क्या सवाल हो रहा है और क्या जवाब हो रहा है। तो हो सकता है कि वही सवाल मैं आपसे कर लूँ और आपने नहीं सुना हो तो आपको फिर उसका जवाब नहीं आएगा। तो जो बच्ची जवाब देती रहेगी वो आगे बढ़ती रहेगी। पहला सवाल के बाद भी आप यहीं खड़ी रहेंगी, फिर जब दूसरा सवाल हो जाएगा तो फिर आप आगे बढ़ेंगी और फिर तीसरे सवाल पर ये बैरियर हटा दिया जाएगा यहाँ से। तो ये जो जवाब देता रहेगा वो आगे बढ़ती जाएंगी। और हमारे पास 3 राउंड हैं। एक में हम सवालात करेंगे, दूसरे में क्या होगा, तीसरे में क्या होगा वो भी आपको हम बताएंगे। तो सवालात शुरू करते हैं। पहला सवाल है हमारा ज़नीरा से, जुनेरा से। सवाल, नमाज के कितने फ़राइज़ हैं? नमाज के 7 फ़राइज़ हैं। माहिन, नमाज में दुरूद इब्राहीम से पहले क्या पढ़ा जाता है? आवाज़ से दोबारा। अत्तहियात। जी अगला सवाल जुनेरा, उन सहाबी रदी अल्लाह अन्हो का नाम बताइए
जिन्हें मेज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कहा जाता है? अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु। जी आगे बढ़ जाएं। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह अन्हो। जी माहिन। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह अन्हो को ज़्यादातर किस मनसब की वजह से पहचाना जाता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हमारे प्यारे आका का लक़ब है। जवाब है मुअज़्ज़िन रसूल। बच्चों क्या जवाब है? यानी अल्लाह के रसूल के मुअज़्ज़िन। तो अगला सवाल है ज़ुनैरा से। जी इस्लाम में तहारत को क्या कहा गया है? आधा निफ्स ईमान। निस यानी आधा ईमान। जी आगे बढ़ जाएंगी। अगला सवाल आपसे है माहिन। अरकान इस्लाम में से कौन सा रुकन ज़ुल्हज शरीफ के महीने में किया जाता है? हज। हज। जी आगे बढ़ जाएंगी आप भी। अब एक राउंड पूरा हुआ, अगला राउंड है बच्चों सही या गलत। तो इनसे सवालात किए जाएंगे और ये बताएंगी सही है या गलत है। आपको तवज्जो करनी है कि इनके जवाबात सही होते हैं या गलत होते हैं, और सवालात आपसे भी हम हो सकता है करेंगे। जी पहला सवाल किसकी बारी है? ज़ुनैरा की। जी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह अन्हो की एक बेटी प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ोजा हैं। सही। आगे बढ़ जाएं। माहिन। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हो का लक़ब सैफुल्लाह है। गलत। गलत। आगे बढ़ जाएं। प्यारे बच्चों हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हो का लक़ब सैफुल्लाह नहीं बल्कि असदुल्लाह यानी अल्लाह के शेर। आपका लक़ब क्या था? अल्लाह के शेर, यानी आप बहुत बहादुर थे। प्यारे बच्चों जी अगला सवाल किससे है? अब आपसे। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम सिर्फ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में तशरीफ़ लाते थे। गलत। गलत। जवाब आपका सही है। आगे बढ़ जाइए, क्योंकि प्यारे बच्चों जिब्रील अलैहिस्सलाम सब अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में हाजिर होते थे। जी अगला सवाल माहिन से। फरिश्तों के सरदार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हैं। सही। आपने सही जवाब दिया। आगे बढ़ जाएं। जी अगला सवाल वज़ू के 5 फ़राइज़ हैं। गलत। 4 फ़राइज़ हैं। आपने कहा गलत और साथ में आपने सही जवाब भी दिया, तो आगे बढ़ जाएं। जी चलें। अगला सवाल माहिन से। गुस्ल के 3 फ़र्ज़ हैं। सही। जी आपने सही कहा। आगे बढ़ जाएं। आपने भी सही जवाब दिया है। तो प्यारे बच्चों गुस्ल के कितने फ़र्ज़ हैं? सब मिलके बोलेंगे। अच्छा वज़ू के कितने फ़र्ज़ हैं? 4। वज़ू के 4 फ़र्ज़ हैं और गुस्ल के 3 फ़र्ज़ हैं। अच्छा एक सवाल आपसे करें, जो बच्चे यहाँ मौजूद हैं इनसे भी हम एक सवाल करते हैं। अच्छा ये बताएं कि जन्नत में सबसे पहले कौन से नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लेकर जाएंगे? आप बताएंगे? माइक दें भाई, माइक दिखाएं माहिन जी। अपना नाम बताएंगे और फिर जवाब देंगे। खड़े हो जाएं। जी मोहम्मद मुंतहा। मोहम्मद मुंतहा। जी मुंतहा बताएं कि जन्नत में सबसे पहले कौन से नबी अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लेकर जाएंगे? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुंतहा ने कहा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जवाब इनका दुरुस्त है। वाह भाई वाह, माशा अल्लाह। जी चलें अब राउंड आगे शुरू करते हैं, और बल्कि राउंड तो हमारा चल रहा है। जी अगला राउंड है MCQs। राउंड 3 है MCQs। हम आपसे सवाल करेंगे और 3 ऑप्शन देंगे। आपको उनमें से एक बताना है जो आपको सही लगे। तो सवाल ये है, किस नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया नमाज मेरी आँखों की ठंडक है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोबारा जवाब दे दें। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने जवाब सही दिया है। आप आगे बढ़ जाएं। जी अगला सवाल, कुर्बानी करना किस नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है? जी माहिन। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम,
حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ آپ نے جواب دیا حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کا جواب بھی آگے بڑھ جائیں گی ماہین بھی۔ جی اگلا سوال، حدیث پاک کے مطابق جنت کس کے قدموں کے نیچے ہے؟ ماں۔ آپ نے آپشن تو لیے ہی نہیں، آپشن ہے ماں، والد یا بہن۔ جی ماں۔ آپ نے کہا ماں یعنی امی کے قدموں کے نیچے، جواب بالکل درست ہے، آگے بڑھ جائیں۔ اگلا سوال ماہین سے، جنت کا دروازہ، جنت کا درمیانی دروازہ کسے کہا گیا ہے؟ باپ کو۔ آپ نے بھی آپشن نہیں لیے، باپ کو، بیٹے کو یا بھائی کو؟ باپ کو۔ یعنی والد صاحب کو کہا گیا ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے اور والد صاحب جنت کے درمیانے دروازے ہیں۔ جی اگلا سوال، آپ بھی آگے بڑھ جائیں ماہین۔ پہلے ہم آپ کے لیے بیرل ہٹاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آپ آگے بڑھتی ہیں یا اپنی جگہ پہ کھڑی رہتی ہیں، اور ماہین پھر آگے آ جاتی ہیں۔ ماہین پیچھے پیچھے آ رہی ہیں جلدی جلدی کہ بس غلطی ہو جائے زنیرہ سے اور میں آگے بڑھ جاؤں۔ نہیں، اچھا چلو دیکھتے ہیں کون آگے بڑھتا ہے۔ لیکن پیارے بچوں، ہم جو سوالات کر رہے ہیں اس میں ہمیں کیا ہو رہی ہے؟ نالج بڑھ رہی ہے، ہمارے علم بڑھ رہا ہے، اور بہت پیاری پیاری باتیں ہمیں سیکھنے کو ان دو بچیوں کے ذریعے ہمیں حاصل ہو رہی ہے۔ تو اگلا سوال، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہوئے تو کس صحابی رضی اللہ عنہ کو نماز پڑھانے کا حکم دیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپشن ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ۔ ابو بکر آپ نے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، آپ نے جواب دیا، آپ کا جواب درست ہے، آگے بڑھ جائیں۔ اگلا سوال ماہین، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں سب سے افضل کون ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ آپ نے کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، آپ کا جواب بھی درست ہے اور آگے بڑھ جائیے، ماشاء اللہ۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، آپ میں سے کون آگے بڑھا ہے؟ آ جائیے، یہاں آ جائیے، ماشاء اللہ آپ بھی یہاں آ جائیے۔ تو الحمدللہ ان دو بچیوں کے ذریعے بچوں ہم نے بہت ساری پیاری پیاری باتیں سیکھی ہیں کہ جنت میں، جنت کے کس کے پاؤں کے نیچے ہے، اور بہت پیارے پیارے سوالات کے جوابات ان دونوں نے دیے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت اچھی تیاری کی ہے۔ اللہ پاک دونوں کو نظر بد سے محفوظ رکھے اور مزید دین اسلام کی خدمت کرنے کی، دین اسلام سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ماشاءاللہ۔ تو آج جو آگے بڑھی ہیں وہ کون؟ وہ زنیرہ ماشاءاللہ آگے بڑھی ہیں، لیکن ماہین نے بھی ہمت نہیں ہاری ہے، ماشاءاللہ۔ اللہ پاک آپ دونوں کو برکت عطا فرمائے۔ تشریف رکھیے۔ تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، جزاک اللہ خیرہ، جزاک اللہ خیرہ۔ آئیے آپ کی کالز کی طرف چلتے ہیں۔ جی کال۔ میں نعت سنانا چاہتی ہوں۔ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ۔ ماشاء اللہ آپ نے ہمیں نعت سنائی، اللہ پاک مزید برکت عطا فرمائے۔ جی مزید کال۔ میرا نام زہرا بطول ہے، میں گوجرانوالہ سے بات کر رہی ہوں۔ پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے، جزاک اللہ۔ ماشاء اللہ۔ جی اگلی کال۔ احمد رضا طائی واقعہ سے عرض کر رہا ہوں، آپ کے سوال کا جواب ہے الحمدللہ کہنا چاہیے۔ ماشاء اللہ۔ جی اگلی کال۔ میرا نام ایان ہے، میں کراچی سے بات کر رہا ہوں۔ آج میں آپ کو آپ کے سوال کا جواب بتاؤں گا۔ آپ کے سوال کا جواب ہے پانی پینے کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے۔ کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل، جزاک اللہ خیرہ۔ جی اگلی کال۔ کول ناسی، پہلا کلمہ طیب من پاک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ دوسرا کلمہ شہادت، شہادت مانے گواہی اشہد لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ ماشاء اللہ بچوں نے ہمیں کال کی ہے، کسی نے ہمیں سوال کا جواب بتایا ہے۔ اچھا بچوں، اصل لفظ کیا ہے؟ الحمدللہ۔ پڑھیں صاحب۔
امیر سنت ہمیں سکھاتے ہیں نا کہ بات بول دیں الحمدللہ الحمدللہ، یہ صحیح طریقہ نہیں ہے، بلکہ صحیح طور پر ہاں ادا کرنا چاہیے، الحمدللہ۔ سب مل کے پڑھیں۔ میں آپ سے پوچھوں گا آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ آپ سب کہیں گے آپ سب کیسے ہیں؟ پانی پینے کے بعد کیا پڑھنا چاہیے؟ ماشاء اللہ۔ اچھا، جنہوں نے ہمیں کال کی اور ماشاءاللہ کلمہ سنایا، تو پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ طیب۔ تو پیارے بچوں، کلمے کا جو تلفظ ہے ماشاءاللہ اچھی کوشش کی ہے، اللہ پاک مزید۔ طیب، پہلا کلمہ طیب، سب مل کے بولیں، پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ، آئیے مل کے پڑھتے ہیں، پہلا کلمہ طیب۔ طیب مانے پاک، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ۔ آپ میں سے کون پڑھائے گا؟ چھوٹے بچوں میں سے کوئی پڑھائے گا آپ میں سے؟ چلو کوشش کریں گے، چلیں آپ پڑھاؤ گے، چلو آپ پڑھاؤ جی، سب مل کے پڑھیں گے۔ پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ طیب مانے پاک، لا الہ لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد محمد رسول اللہ۔ رسول اللہ۔ تو پہلا کلمہ طیب، پہلا کلمہ ماشاءاللہ بہت ہی اچھا انہوں نے پڑھایا ہے، اللہ پاک مزید برکتیں عطا فرمائیں۔ اچھا، ہمارے ساتھ جو یہاں بچیاں ہیں اور جو بچے ہیں، کچھ تیاری کر کے آتے ہیں، کوئی نعت کی تیاری کر کے آتا ہے، کوئی کلمہ یاد کر کے آتا ہے، کوئی دعا یاد کر کے آتا ہے، تو آج بھی کچھ یاد کر کے آئے ہیں آپ لوگ؟ کون کون یاد کر کے آیا آپ میں سے؟ اور آپ میں سے کوئی یاد کر کے آیا ہے؟ ارے ماشاءاللہ۔ تو پہلے ایک کام کرتے ہیں کہ چلو جو یاد کر کے آئے یہاں آ جائیں، جی جی آپ میں سے یہاں آ جائیں، شاباش، یہاں بیٹھیں، چلو، واہ بھائی واہ، آ جاؤ، آپ بھی آ جاؤ، ارے واہ بھائی، آپ یہاں بیٹا آگے سے آئے، یہاں آ جاؤ، چلو چلیں ایک ایک کر کے سنتے ہیں کہ آپ میں سے کون کیا کیا تیاری کر کر آیا ہے۔ اب یہاں جاؤ۔ اچھا، پہلے آپ سے شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ بتائیں کہ آپ نے کیا یاد کیا ہے۔ جی، ناخن نہیں کھاتے جی، چلو کیا یاد کیا آپ نے؟ چوتھا کلمہ۔ کون سا کلمہ چوتھا یاد کیا ہے؟ سنائیں۔ چوتھا کلمہ توحید، توحید مانے اکیلا، لا الہ الا اللہ وحدہ آگے، لا شریک لہ واشہد ان لہ الملک الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت ابدا ابدا یا ذا الجلال والاکرام، ادریک ہے وہو علی کل شیء قدیر۔ اپنے انداز میں سنایا ہے، تو ماشاءاللہ بڑی اچھی کوشش کی ہے، اللہ پاک مزید برکتیں عطا فرمائے۔ جی، آپ نے کیا تیاری کی ہے؟ جی، میں آپ کو نعت سناؤں گا۔ نعت سنائیں گے؟ آپ جائیں، تشریف رکھیں جگہ پہ، جی چلیں نعت سنائیں۔ کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا دل دار مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مودع مدینہ ہے۔ نعت خواں سنائیں گے غلام مصطفیٰ بھائی؟ آپ تو یہاں ہو، آپ تو یہاں ہیں ماشاءاللہ۔ جی، آپ دوبارہ یہ شعر پڑھیں گے اور آپ بھی مل کے پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ جی، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے، بس میرا مدینہ ہے،
बताऊं। माशा अल्लाह, अल्लाह पाक आपको भी मदीने पाक की हाज़िरी अता फ़रमाए और हम सब को भी मदीने पाक की बादब हाज़िरी अता फ़रमाए, आमीन। जी, आपने क्या तैयारी की है? नात की। चलो सुनाओ। मदीने से बुलावा रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, यहाँ मर्जी नहीं चलती किसी की, मदीने वाला है बुलवा रहा है, मदीने वाला है बुलवा रहा है। माशाअल्लाह भी माशा अल्लाह, सब क्या कहेंगे? माशा अल्लाह, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। आपने बहुत प्यारा कलाम पढ़ा। अच्छा बच्चों, एक होती है नात, एक होती है हम्द और एक होता है कलाम। हम का मतलब क्या होता है? यानी वो कलाम जिसमें अल्लाह पाक की तारीफ़ बयान की जाती है, ठीक है। और नात क्या होती है? जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाती है। और कलाम क्या होता है? जिसमें हम मदीने जाने की इस्तिग़ासा करते हैं, अर्ज़ करते हैं, और जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं उनकी जो मनकबतें पढ़ी जाती हैं। तो ये तीन कैटेगरी हुई, एक तो नात, एक हम्द और एक कलाम। तो अब आगे बढ़ते हैं। जी, आपने भी कुछ तैयार किया है? क्या तैयार किया है आपने, बताएं। वक्त की दुआ, माशाअल्लाह, यहाँ आगे आ जाएं। चलो बताओ क्या दुआ है? सो के वक्त की दुआ, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। माशाअल्लाह, इन्होंने सोते वक्त की दुआ सुनाई है हमें कि सोते वक्त ये दुआ पढ़नी चाहिए। बच्चों कौन सी दुआ है? अल्लाहुम्मा। चलो आप पढ़ाओ। अल्लाहुम्मा, सब मिलके पढ़ेंगे, पहले ये पढ़ाएंगे फिर सब मिलके पढ़ेंगे। जी, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। वाह, माशा अल्लाह। आपका नाम? रोहान। रोहान ने, माशाल्लाह रोहान ने हमें दुआ सुनाई, दुआ पढ़ाई भी। अल्लाह पाक मज़ीद बरकतें अता फरमाए। तशरीफ़ रखिए आप। जी, अब आपने क्या तैयार किया है, बताएं। दुआए कुनूत। दुआ कुनूत, चलो सुनाओ। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलउ व नतरुकु मन यफजुरुक। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नसजुदु व अलैका नसअ व नहफिदु व नरजू रहमतका व नखशा अज़ाबक इन्न अज़ाबक बिलकुफ़ारी मुल्हिक़। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। आपका नाम? हसन रज़ा। माशाअल्लाह। हसन रज़ा भाई, आपकी उम्र कितनी है? 6 साल। 6 साल। प्यारे बच्चों, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, देखें हसन रज़ा ने माशाअल्लाह, इनकी 6 साल उम्र है, लेकिन ये है दावत इस्लामी की बरकतें, दावत इस्लामी का माहौल कि 6 साल की उम्र में इन्होंने वो दुआ हमें सुनाई है जो बाज़ औक़ात बड़ों को भी याद नहीं होती। बहुत बड़ी दुआ है, दुआए कुनूत। ये दुआ कब पढ़ी जाती है? कौन बताएगा आप में से? आप बताएंगे हसन रज़ा भाई? हैं, बताएं कब पढ़ी जाती है? कौन सी नमाज में पढ़ी? ईशा की नमाज में अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ के बाद। अलहम शरीफ के बाद। कौन सी यानी वितर में, सुन्नतों में या फ़र्ज़ में? ईशा की नमाज। हाँ, ये तो जवाब सही दिया है कि ईशा की नमाज में पढ़ी जाती है। और बच्चों, ये दुआ ईशा की नमाज में जो हम वितर पढ़ते हैं ना, उसमें ये दुआ पढ़ी जाती है। लेकिन माशाल्लाह हमारे हसन रज़ा भाई ने बहुत ही प्यारी दुआ याद भी की है और बहुत अच्छे अंदाज में हमें सुनाई भी है। आप मदरसे में पढ़ते हैं? अच्छा, माशाल्लाह। जो फिर भी इन्होंने घर के अंदर याद किया आपने? घर के अंदर? वाह भैया, कहाँ याद किया आपने?
पहले काई साहब आ रहे थे। अच्छा माशाअल्लाह, देखें कुरान पाक पढ़ने की बरकत होती है, कारी साहब के पास पढ़ते हैं तो वहाँ पर दुआएं भी याद होती हैं और कुरान पाक भी पढ़ाया जाता है। तो सब बच्चे मेहनत के साथ दिल लगी के साथ कुरान पाक भी पढ़ना है और साथ में हमें इस तरह की दुआएं भी याद करनी है। माशाअल्लाह जी, तशरीफ़ रखिए। जी, आप में से कौन बाकी रह गया जिसने कुछ याद किया है और बाकी रह गए? कोई है? हो गए? सब हो गए? अच्छा बच्चियों, आप में से किस किस ने याद किया है? अच्छा माशाअल्लाह, चलो आपकी बारी भी आती है, लेकिन पहले हम चलते हैं मदनी चैनल पर। जो बच्चे हमें देख रहे हैं उन्होंने हमें कॉलें की हैं, तो उनकी कॉल को हम शामिल करते हैं अपने। अच्छा, आपने भी याद किया है, माशाल्लाह, आपसे भी सुनते हैं अभी। और जो बच्चे हमारे साथ मदनी चैनल पर हैं उन्होंने हमें कॉल की है, तो पहले हम उनकी कॉल शामिल करते हैं, फिर हम सुनेंगे आपसे। जी, कॉल चलाएं। मेरा नाम मोहम्मद हमजा रजा है, मैं टट्टा मकली से बोल रहा हूँ। आज के सवाल का जवाब है, पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन। इनका जवाब सही है गलत है? सही। आवाज़ से। सही। इनका जवाब सही है, माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद अली हसन अतारी है, मैं रोड से बात कर रहा हूँ। आपके सवाल का जवाब है, पानी पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। दावत इस्लामी जिंदाबाद। दावत इस्लामी दावत इस्लामी माशाअल्लाह। अच्छा, इन्होंने जो जवाब दिया है, आप में से कौन बताएगा जवाब सही है या गलत? आप बताएंगी? चलो आप बताओ, जवाब सही है गलत? सही। क्या जवाब दिया इन्होंने? क्या पढ़ना चाहिए पानी पीने के बाद? अल्हम्दुलिल्लाह। इनका जवाब अच्छा, चलिए दोबारा माइक पे कह दें, आपकी आवाज़ नहीं गई। अल्हम्दुलिल्लाह। इन्होंने भी कहा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। जो कॉल हमें आई उसमें भी कहा गया कि पानी पीने के बाद बच्चों क्या पढ़ना चाहिए? क्या पढ़ना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। जी, अगली कॉल। मैं आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह, इन्होंने हमें अपना दावत इस्लामी का मदनी मकसद सुनाया है। बच्चों आइए मिल के हम भी दोहराते हैं, हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। माशाअल्लाह। चलें, आपने क्या तैयारी की है अब आप बताएं। जी, चौथा कलमा। चौथा कलमा। और कुछ याद है आपको? अच्छा, आपको ये बताएं कि पानी पीने से पहले क्या दुआ पढ़ती है, याद है आपको? नहीं? चलो बताओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनका जवाब भी दुरुस्त है। अच्छा, ये बताओ कि नमाज एक दिन में कितनी पढ़ना मुसलमानों पर फ़र्ज़ हैं? जी, 5 नमाज़ें। माशाअल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह। तशरीफ़ रखिए आप भी। चलो अब मुन्नियों की बारी है, बच्चियों की बारी है। आ जाएं आप लोग जिन्होंने तैयारी की है, आ जाएं, बैठें, चलें। अब हम देखते हैं कि बच्चों ने तो बहुत प्यारी प्यारी तैयारी की थी। किसी ने कलिमा याद किया है, किसी ने दुआ याद की, किसी ने हमें नात सुनाई है। तो हमारे प्रोग्राम का टाइम भी ख़त्म होने वाला है। जल्दी जल्दी बताएं कि आपने क्या तैयारी की है। खाना खाने से पहले की और बाद की दुआ और चलें, अदाब। आप खाना खाने से पहले की दुआ सुना दें। जी, बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। माशाअल्लाह, इन्होंने हमें खाना खाने से पहले की दुआ सुनाई, माशाअल्लाह। जी, आप बताएं माहिन, आपने क्या तैयारी की है? मुसाफा करते की दुआ। जी, सुनाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ, जब हाथ मिलाते हैं तो हमें सलाम करना चाहिए, और जो सलाम करे तो उसको हमें वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कहना चाहिए। जी, माशाअल्लाह। आपने क्या याद किया है? नात। कौन सी नात? दावत इस्लामी। सुनाएं। दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है, दावत इस्लामी है, जिंदाबाद। जिंदाबाद, दावत इस्लामी जिंदाबाद। अच्छा बच्चों, हमारे प्रोग्राम का नाम क्या है? अच्छे बच्चे। मुस्तफ़ा भाई हमें कलाम सुनाएंगे हमारे प्रोग्राम का, याद है? जी। अच्छा, ये नात नहीं है, ये तो कलाम है जिसमें दावत इस्लामी की कुछ बातें बयान की। आपने भी कुछ याद किया है?
کیا یاد کیا آپ نے؟ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں چلیں یہاں ہو جائیں اور آپ پڑھیں اور پھر ہمارے پروگرام کا بھی ٹائم اینڈ ہے. جی سنائیں. کی تصویر میں موجود مصطفیٰ بھائی آپ پڑھیں گے ساتھ میں. ہم نے آنکھوں میں جی میں ملائی دیا جس نے لا کر مدینے میں موجود ہے سبحان اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. چلیں مصطفیٰ بھائی آپ کلام یہ ایک شعر پڑھ دیں یہ والا, اور ہمارے پروگرام کا بھی ٹائم ختم ہوا. جی. پھول کھلتے ہیں پڑ پڑ کے سلیلا, پھول کھلتے ہیں پڑ پڑ کے سلیلا, جھوم کر کے کہہ رہی ہے یہ باد صبا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں بہا, ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں, جو نبی کے پسینے میں موجود ہے. اچھے بچے اچھے بچے اچھے بچے اچھے بچے اچھے پیارے بچے, آؤ بچوں مل کے کھلے, سنتیں بھی ہم سیکھیں, دیکھو مزہ آ رہا ہے کتنا, آؤ سب اچھے بچے, آؤ سب اچھے بچے. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا